तमाम हमद उस राजी के अज़ल के लिए सुकून जीने को देता है जो कवल के लिए मैं उसके नाम से करता हूँ इब्तिदाई कलाम उसका नाम फरिश्तों पे समर के लिए औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सादात इज़ाम उलमाए किराम शुरा व सफाल दीर्घाशय मबारिक शासिन सरवत नरे अस्सलामु अलैकुम मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु आगा जवाद अल-मसूई वजज़गाम अल-मुस्लिमीन जनाब शेख मोहम्मद बशीर बहश्ती जनाब शेख मेहदी जवादी अल-नजफी इनाम सिंगला खुशामदीद जावेद बिस्मिल्लाह बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु जनाब शेख गुलाम मेहदी नजवी साहब शामिल या समाज के सरदार मोहम्मद आले मोहम्मद सल्लल्लाहु
उलमाए किराम शोरा कज़ाफ़ान जमीन महफिल शाफी गार गार नशासना इधर सीला ईद मुबारक सोना गोल्डन की भी गेज़ से नाम नन्नत संदन में यह से ननी मलाल कोरोना सो से ईद कुल मसूस दिली खुदाई शरीहा नौर आना ईद सो से वन ऐसे शायर कुन्ना कज़ाफ़ान कुन्ना दिहा नजत निशाब शेख महदी रहमतुल्लाह जावेद के उसे नई नरी जवान नशलों में जज्बों लेन वाला सलत है वाना गिर गाँव महफिल को भी वही खुद पर इन अकेली नींदों वाले दिन हज़रत साहब मुस्लिमीन आवाज़ सैयद अहमद खुलीफा को देवना फेस्टा जोड़पो इन हज़रत साहब मुस्लिमीन अल्लामा शेख महदी जवादी साहब दोना आवाज़ से जवाब वाना मेज़बान को इन इमाम जुमा जामिया मस्जिद या खानका मौलाना जनाब शेख मोहम्मद बशीर बेहस्ती साहब ना सदर महफिल ना मेहमान खुसूसी दन इंतजामी जोड़ना इनासी या मुबारक जरूरत बाहर शासियत उलमा को लोग खुसूसी जोहुलियत सऊदी अरब दुबई दमाम गार गार शासियत नदी नरी जवान कुल शासियत मियों कुल इनासी लसंगी जो मैंने ईद मुबारक वाले इनाम थारी युद्ध इस्लाम असर खुदा इनाम गवाह मेहनत याद से दिए कुल इनाम थोड़िन वाना मैंने इंतहा खत्या इनाम है मंसूर शासियत से इनाम दी कुल बोलते हैं वाना सदर महफिल ना मेहमान खुसूसी इज़िन हादी बरकतन जलसोला खामिस आले व हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम जब उसके से रिमोचन जलसोला सामने बना तिलावत दिया फाफरी आगा सईद मोहम्मद अबुल जावेद खुरबे वशासना तिलावत करना पाएंगे दिल फिर रहबिन आगा सईद मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العلي العظيم جزاك الله आवाज़ से सामा कोरोना तिलावती खाते सुना रहता बेस यारी सामा फिर गुम्बो सतोला फोपी थकीनु जवान को यारी सामा फिर गुम्बो सतोला फोपी थकीनु जिस दिन मासों भी चिंबू चुगरने यो त्या रसूल अल्लाह यती भी सामर यज़ोसी खुरी में तुक सी लपी खा किसा ये सामर को लापोर बने यो या रसूल अल्लाह नाची या कसदे भरी नसी मोहम्मद याकूब सादे काबल जावेद हुआ शासना नाची या कसदे बंचे सुनजे का सलूनी मोहम्मद याकूब साबान मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु खुदाई
जज़ाकल्लाह हुसैन स्कैन सतोपोर गवे खस्तान सोसर अशे साहब ताजा कलाम मुझे बजू हुसैन स्कैन सतोपोर गवे खस्तान सोसर हुसैन बरकत उम्र लखुम के दिया सोसर गलू न थकी तहनम पोला हुसैन ज़रेत चुलह पे चुजी गबे जम पोला हुसैन ज़रेत नसी उलाम अब्बास मेहंदियाबाद दुनिया विदेश से नरे कस्बे में जब सुनजना जावे उलाम अब्बास हुसैनी मोहल्ला अब्बास इधर इसका शासन में ना मेहमान कज़ाफ़ान अकबर अली जावेद दुनिया शासन कसरिया और कवच के सरगुनी अकबर अली साहब मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु वाले दिगर सल्लल्लाहु सद में दिल में मुझ से अलमाई करम वाजिस सामिल इस्मानी खुदा रसूल संगर गए अली रसूल गसना खुदा रसूल संगर गए अली रसूल गसना बुलखुन हिकमत दर गए अली रसूल गसना दुम बसफ
सफर पोरिश सफर पे अली रसूल गसना सफर कुव्वत हैदरी के साथ पूरा जिगर के ताकत के साथ नारा 5 सवालात सुपर नारा नारा हैदरी मस्जिद मस्जिद मेंबर मेंबर शोफी महशर सौक कौसर شخص بوخلان يسند عنك نور خداونا نفس پیامبر جهل خداوندو دیو سلالکه çok patağın can çok patakar kar सिरात ज़ंबल छरबे अली रसूल गसना सिरात ज़ंबल छरबे अली रसूल गसना हैदरी उदारने चुली स्मिथनी कचना नजफ दहश न थरबे अली रसूल गसना नजफ दहश न थरबे अली रसूल गसना खुदा रसूल सनरबे अली रसूल गसना तालुल अकबर अली से शेख जमाहिर हुसैन से जमाहिर स्कूल का मौलाना बटर बसरी हंसर से बसी नदियों का समाज को चिल्लाने दिखाने वाला पूर्ण की मस्जिद हटा लो विश्वास या ताइब आले मोहम्मद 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
काम पदवी कधी या देवाने यावरी मती याला सुंखन गुंडन आवसे नांदी सरवास देख उन्हें रूप को धुन चिजरे मती रोस्ता को यो जिमारे सरवाजी के सल्लु बार मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु नास का अब्दुल शाफी नौजवान शायर सखावत शामिल जावद खुरीदा वशिया सलाम सुबह कलाम बसर चुके नौजवान शायर सखावत शामिल बार मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु बारे दिगर सलवात यौम विलादत मुनासबत इमाम हुसैन हवाली का अमल ईद मुबारक हो कलाम के बे हम लोग सुबह से जो यांस के से थद खारगन उसने लाजिजी सोफु हुसैन यार मन तख क्वानमिस्रो पोलशन उनफे हुसैन क्यों बादलों पे यारी गोतती मुस्तफा से खाखुरे थोफी हुसैन है बिरगा से ना मुस्तफा से खाखुरे थोफी हुसैन या ज़ीज़ी फा मीनू हिशिगन धुन मगोरे मुस्पिगा या ज़ीज़ी फा मीनू हिशिगा धुन मगोरे मुस्पिगा बब से जिब्री नमलनाया तुलबला प्रोफे बब से जिब्री नमलनाया तुलबला प्रोफे हुसैन यारी रुतबो जरबला सुला यनुकुले खुजा यारी रुतबो जरबला सुला यनुकुले
दुश्मनी रम दुश्मनी रा पाचदे छुसो बोलर जल क्यों भी यारी मिलता सीखनी स्त्रुक को नरगोस को ले खुजा यारी मिलता सीखनी स्त्रुक को नरगोस को ले खुजा हंस के महशर लाशमा दूँ खोमिर जंसों भी हुसैन बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जज़ाकल्लाह साहब शमसी सोने कलाम बरकन का सीरी हम चंद शब्दे बसी बसनी मेरियों शायर वही रेडियो साथी जनाब हाजी मोहम्मद इब्राहिम जाफरी फरीब आपको सिखाना हुआ अस्कर जजस फरीब अफशाद सल्लल्लाहु सोने कलाम बतौर चुकी जनाब मोहम्मद इब्राहिम जाफरी साहब मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु मेरे महफिल अल्लामा मुफ्ती साहब मेहमान खुसूसी मेज़बान आलिम-ए-दीन मुअज़्ज़िज़ हाज़िरीन अस्सलामु अलैकुम ना वक्त जून से गुद रिजर्फिमेंट बंगा काजिन रिजर्फिन पर शौरा को ने गोरा हालस करते बहरहाल या रसूली स्ट्रोनर गोइन या हुसैन इब्न अली या रसूली स्ट्रोनर गोइन या हुसैन इब्न अली म्यूल बच्ची दोंगी मोइन या हुसैन इब्न अली खैबरी कर फटफिर गल्फोन मीगोत नूरे खुदा खैबरी कर फटफिर गल्फोन मीगोत नूरे खुदा या हबीबी शज़बत सोइन या हुसैन इब्न अली या हबीबी शज़बत सोइन या हुसैन इब्न अली अर्शी ब्योर ज़हरा ये बुसेस गए तो पैगंबरी अर्शी ब्योर ज़हरा ये बुसेस गए तो पैगंबरी दुनसरी यस्बी ज़मोइन या हुसैन इब्न अली दुनसरी यस्बी ज़मोइन या हुसैन इब्न अली शामी के मेराज बरमत नूरी शोफी का कले शामी के मेराज बरमत नूरी शोफी का कले या अशीबी नूरी पोइन या हुसैन इब्न अली नूरी चिरगू चित्तु यामो से दोई गाले खुजा न्यूली चिरगू चित्तु यामो से दोई गाले खुजा यानर गुलबो लेगी शोइन या हुसैन इब्न अली यानर गुलबो लेगी शोइन या हुसैन इब्न अली दन यती व्या म्यूल आलम अर्शना लोहो कलम दन यती व्या जुमला आलम अर्शना लोहो कलम सोइन या हुसैन इब्न अली उंगला जुग बर मसोफो सो फिरिश्ती ले खुजा उंगला जुग बर मसोफो सो फिरिश्ती ले खुजा दो यतीम सहमस्तगोइन या हुसैन इब्न अली जिन्न सिटी गोबाना बादशाह मशरक़ैन जिन्न सिटी गोबाना बादशाह मशरक़ैन थोस्तुगी शर्बी निमोइन या हुसैन इब्न अली थोस्तुगी शर्बी निमोइन या हुसैन इब्न अली बरसी मन सजदू मुशस यूं वो नबी को मीर है आऊं बरसी मन सजदी मुशस यूं वो नबी को मीर है आऊं
दोस्त तनफील सुनो या हुसैन इब्न अली दोस्त तनफील सुनो या हुसैन इब्न अली सहमत को हलता ख्वाना से कल्फो थले सहमत को हलता ख्वाना से कल्फो थले दो यरी नजरी रोज़ोयन या हुसैन इब्न अली दो यरी नजरी रोज़ोयन या हुसैन इब्न अली वो बरो शाबान सुल्ला मुर्तज़ाई नानुगो वो बरो शाबान सुल्ला मुर्तज़ाई नानुगो दो यरीश केशपीर गंगोयन या हुसैन इब्न अली दो यरीश केशपीर गंगोयन या हुसैन इब्न अली स्कोलबा थोत भी स्ट्रोक यरी का यूं गोदन जुम्बन हबीब स्कोलबा थोत भी स्ट्रोक यरी का यूं गोदन जुम्बन हबीब बोसबन गुम्बी गशोयन या हुसैन इब्न अली बोसबन गुम्बी गशोयन या हुसैन इब्न अली अकबरी हुरमन नज़गत में योतुन स्नुज़ेओ अकबरी हुरमन नज़गत में योतुन स्नुज़ेओ स्नीगी में ओमीगी नोनोयन या हुसैन इब्न अली जाफरीला जन्नती घर लन्नतो भी रुन्मोशो जाफरीला जन्नती घर लन्नतो भी रुन्मोशो समसे या मुझपी शिमोयन या हुसैन इब्न अली या रसूली स्ट्रोंगर गोयन या हुसैन इब्न अली म्यूल बची पे दोंगे मोयन या हुसैन इब्न अली बल मोहम्मद आल मोहम्मद सल्लल्लाहु मोहम्मद व आल मोहम्मद जज़ाकल्लाह शायर अहले बैत जनाब हाजी मोहम्मद इब्राहिम जाफरी और रसूल कलाम मुबरकन के सरियान चंद शायर मा अवाल साकिन दाजो साहब लदी हो चंद जैसा में खुशामदी देन जाकिर अहले बैत अब्बास रजावत खुदा व शख्सना कासरे बन सुन जी के सब अब्बास अबर मोहम्मद व आल मोहम्मद सल्लल्लाहु
sotho batanjas iri anchal shade diha baba sajar hol vishe chikho mana ilal jabir apoche turbati so innasi in zola haram asab apoche turbati so innasi in zola haram yari turbat po dole natani so sa na जब ये हम लगासी दिरिंग दी गाँव चंद जलसा में मेज़बान इमाम जुमा जामा मस्जिद या खानकाह मौलाना फजल साहब अल मुस्लिमीन अल्लामा शेख मोहम्मद बशीर बिस्ती का बुलजावत फिर भी उसके खुतबे इस्तिबाले वतन में जनाब शेख मोहम्मद बशीर साहब मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى أهل بيته الأئمة المعصومين المنتجبين المكرمين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين أما بعد قال مولانا الإمام جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام إن أفضل المخلوقات هو نور الحسين صلوات محمد وآل محمد بعظيم جشن ولادة بسعادة مولاه أبا عبد الله الحسيني بلادر حواليك أفضل الإمام الزمان به تمام أمة مسلمة بالأخص بالنوراني محفل شخصي في علماء الكرام سادات أذان شعراء مداح وبزرگواران وجوانان ملت كتفون وأنسلمون قمي خدم الله مبارك باد پیش به ما شاء الله علماء الكرام كم شخصية آسد أحمد موصف يا برنامج يدان موزين دهنا متي هميشا محفل كني مجلس كني جلسون رونق إني في آسد حيدر رحمة الله عليه وراسي غريق رحمت وبهش نسيب سمشيك فشيخ بي ميغا أوت سيد باقر الموسوي فشيخ بشخصية و شهدوات النجوم ما الإسواس نشام يوزن كل شهدو كان چیزا نشام پکنا يعني الشيخ مهدي كريمي النجفي نجفي كافي ياتي ين سبق زر في تجوا عالم دين چين خاجا پر شخص وانا انتهائي خوشی جویه دانسان خوش قسمت لذو بعضیم شخصیات کن توب سے دیکھا گمیں کلمات کو ہر بار کنی سنابی پی کسل بین فی درس کن لمدان سنابی سے بین عملی پی خدا انشاءاللہ مدن عمل توفیق سنشک یا آل بیت رسول اللہ حبکم يا آل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في القرآن أنزله كفاكم من عظيم القدر أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له کربلا کو کربلا کے شہنشاہ پر ناز ہے کربلا کو کربلا کے شہنشاہ پر ناز ہے اس نواسے پر محمد مصطفیٰ کو ناز ہے یوں تو لاکھوں سجدے کیے مخلوق نے مگر حسین نے وہ سجدہ کیا حسین نے ذکر خدا کو اعلیٰ بنا دیا بے نام تھی کربلا اس کے مولا بنا دیا سوچوں کہ کتنا پاکیزہ ہے خون حسین جب گرا خاک پر تو خاک شفا بنا دیا
माशाअल्लाह माह शाबान मुबारक शाबान महीना पैगंबर का सर जो ये महीने पे सूरह पे आमाल जो खुसूसी तौर का जिक्र है चिको रज़ाइन दोनों चिको सलवात गामा खबा पट्टे एकदम तो चू या पता सलवात का हम दे सलवात महीने फशाल दुनिया तकरीबन खदमत लो जुफल बस पैगंबर की हदीस को मुस्तदरकुल वसाइल उलमा किराम कुल मुजन मुअतबर किताब चिकिन देनो कसल मोहम्मद ना आली मोहम्मद का तखअची के सलवात का में अजर पर 72 शहीद बराबर है आहन सलवात अगर सूची ना तुमको जितना मुश्किलात ना परेशानी जितना बुबोमा टेस्ट इंटरव्यू ब्यूमर को सतना लइट छाछा जितना रे नौकरी हवाले का मुख्तलिफ मुश्किलात दीनी जितना रे दी महीने नो 16,000 सलवात हमने यकीन हासिल बागोस यकीनी तौर का दोस्तान तबदुमत कबूल सों सना तबदुमत 14 मासूमीन मंताज का 1000 रे 14 मासूम 1000 रे हजरत ज़ैनब मंताज का 1000 चिक अबुल फजल अब्बास मंताज का 1000 चिक 16,000 बस मुख्तसर बस यान नजर बियोस दी हाजत पर रवा सोना दी इंटरव्यू पास सोना दी मुश्किल पर हल सोना दी हाजत पर रवा सोना 16,000 ना सलवात ना नहीं वाजिब कराता कुर्बत अल्लाह वगैरह गाने दी तरफ अगर नजर बस यकीनी तौर का हासिल को इंशाअल्लाह ما مختصر من دفت شمال क्यों ना दे क्यों पिया 2-3 हजार जुटू के पास उसमें ये अमल पर चामा दे फेल हुए इंसु ये अमल पर जस पर पास वगैरह वाले इंतहाई मुजर्रब अमल चिकन वाला अल्हम्दुलिल्लाह नारंगामा सरफराज खुश नसीब खुश किस्मत नोदों मारफन दुनिया क़यामत में इसको पैगंबर की रान कदर इस्लाम से कसल हुआ यासी आलम रोया जनाब हजरत हमज़ा या हमज़ा से शुहदा निलम तुम नासी कुछ अपना जिस आलम बरज़ख व आलम क़यामत नु गम्मा पर मुहिम अमल को गा अमल कोइन जब मन कुछ अपने चीज सुम मस्तांस अज़ीज़ान तो जाएंगे देख सुम पे यो यामत जनाब हमज़ा से आपको कसर दे चीज सुम को चिप इन कोम खान ला छुमिनो हमसे आसान चले गसल अदी जीवन नगलाम गामा शामिल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन दोनों चिपो येरी इब्न अम अली मुर्तज़ा से अपलर गालू खुरमाई तो अली लर गायो तो पैगंबर हदीस कसल जो थोंसर किताब इमाम से थोंसर अली शाहपर लहजा चिकारगा यो तो जात ये संख्या को पता बेहतर इंदर ये तो हिसाब रे कसल शहर माना खुश नसीब अल्लाह अकबर खुश किस्मत बंदार जर्बी दे यहूदी बंदार मंतबा बंदार यहूदी पर दिशा हसबो मौला अमीर जाफर के हिसाब पर गए पर हिसाब पर कल पर लेकिन अली विलायत ना कबूल समेत इस्लाम कबूल के समेत यानी वगैरह इस्लामी दस्तूरात को समेत लेकिन सिर्फ अली खुद जात बना हिसाब पर गेन पर हिसाब पर के लेने ममर गेन पर दो फरनाम दी बंदार जति यहूदी जहन्नमी यत लेकिन अली दर गलु पोसे मैं असर गुम चुप मिसल पंखा तो को मैं गामा बरकरार को तो पांच के आजाद बिल्कुल आहार के इस्लाम कबूल मदस वजह से का जहन्नमी लो लेकिन अली लगस की वजह से का मैं उखला असर गुम चुप बिल्कुल आजाद यो तेरे कसर में ya Ali zerena ons yot payazam bolaten Campo!
بهشت اليوم كربانيان سوجة पठान चिल्लतिन यहाँ पे हेस्टिंग वाले जहन्नम में पठान चिल्लम यहाँ पे हेस्टिंग वाले जहन्नम में बखजर लो नस्वार गानो थोड़ी माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अगर हम बोला अमीर المفتي دوزدار علي جعفر الشيعة علي جعفر الناس قرن دوكان علي جعفر مرح سراي بكان سكر كان علي عشق وغرق سنجر يوكان الحمد لله أميدة قوية هم دنيا دي علي نبسه أشكي قيام الله سمونا علي ساين يا أحمد دوبيت إن شاء الله الله نسيج عليكم وانا إني سردو سمر أسكا پیغمبر الله جناب حضرت حضرت جعفر سے جفل دید سمر أسكا عمل کو عالم برزخ نگن نفس مهم احساب اثر باید پیدنو پھل نیت یا عمل کو یا نیر آن کنی کا سلوات و دیپت یا مهم عمل چی مقصود خوشگس بیل زی خبر تو قل هویه خوشگس بیل زی خبر تو قل هویه ضمیر شان جیپی یا فلیه سید الشهداء في أول آخر امتيازات أول آخر خصوصيات أول آخر تمام لمحة بلمحة أنا ابتداء كده بلکہ عالم نورانی نشون سے تا دنیا تولد سون بکر تا شهادت گرین تک فرمان کو حسین شاہ تمام حالات گاما امتیازات خصوصیات نمونہ مثالی عالم انسانیت فری عظیم مثالی کن تمام گام فری عظیم درس کن حسین شاہ تمام حالات گامین میں صرف فہرست بتا جفل جو علماء کرام کو شخصیت بچی سے شکایت ہے یہاں زر یہ پھلو نیست زر منگا پھلو کھیک زر در ہونے دے گوانا بحل صورت سید الشهداء شاہ پہ تولد کو 6 مہینہ لا دو بدون عالم انوارینو حدیثی توسط عالم انوارینو حسین شاہ پہ نور پو مثل الزور نتوح پو اما باقی ائمون سکرچن نتوح پو جہاں پا انوار کو نبر مکان لخصت چمکدار حسین شاہ پہ نور پو جہاں پو یدر دونا چی تو حضرت نوح پیغمبر شاہ پہ کشتو کشے وقت کو بینو جبرائیل امین شاہ پو سی بہشت دفرپا غا کنو انزرد دفرپا غا پنجتن باق اتھر منطق سے کچھون سکتا حضرت نوح سے دو نصر بینچن آخری فرپو امام حسین شاہ پہ منطق سے یکی دفرپا انپا دو کا تھن منا دفرپا بان سے یکسو شاگران یکسو جناب حضرت نوح پیغمبر شاہ پہ سے سوال بے جبرائیل یا جبرائیل دو چی فرفیکن جو ہم بان سے یک شاگران یک اما باقی چان سمت جبرائیل شاہ پہ سے حسین شاہ پہ یہ شہادت تربلہ تذکرہ رس حسین شاہ پہ وقت کے بطن مادر میں یک پہ نمزو زیزی سوین تھن پیشو پبینو حضرت زہرا شاہ پہ کسل موت وقت چنگی بچو سوین تھن پیشو پبینو تقریباً زا کھیک تھن من پو زا سم جی تھن من پو ملیان تھن لو ادی ضرورت مسون ادی ضرورت مسون تمام کام خصوصیات کنو شامل گر حسین شاہ پہ تاریخ ولادت 6 مہینہ حسین تولد سون سے یا سوچی 6 مہینہ تولد سون وہ چک پو جناب یحیاء شاہ پہ حضرت یحیاء پیغمبر چک پو سید الشہداء شاہ پہ حسین شاہ پہ دو شدانم ماہ شعبان حسین شاہ پہ خصوصی مہینہ حسین تولد سون فی مہینونو دینو گا ائمچی شہادت مت حسین شہید سو فی مہینونو گا ائمچی ولادت مت گوانا شعبان کھچی مہینہ ماہ محرم غم مہینہ جونو گو ہانسان شریک مت کھچکا وغم یسکا یسکی اے مہینونو سوپو دی مہینہ یسکا امتیازات کو نشدن حسین تولد مہینو غم مہینہ میں
لأنه شهادت مت قاعد مشي حسين شهيد صون في مهنونه قاعد مشي ولادت له دو كان خصوصيات كل شيء أنا إن دوش نشوفه حسين في عفة أبوتشلوتوس حسين في عفة بابلوتوس دنيا دي يان سوتشي لدنيا حسين في عفة زلوتوس حسين في عفة سيمولوتوس حسين في عفة برادرتوس حسين في عفة بوتشلوتوس شبيه پیغمبر حسين في عفة أعوان وأنصار كنتوس حسابه يقدر بيتودون قام قارنه بود كان لصو خصوصيات كل شيء أنا شمار بس دو نشوفه محبة رسول خدا سيد الشهداء نرسل انتهاء محبة القلوب أزهر ممو زيادة يبقى دولة أمير المؤمنين حضرت فاطمة الزهراء حضرت زينب سلام الله عليها دون حسين نرسل انتهاء القلوب لين ممو يبقى دون نشوفه شهادة كرچ اندازة بس حسين شهادة تو الدنيا دين قا پیغمبر چی قا علم معصوم جي سون زرا سون همت حسين شافت مجلس برتوس قا علم چی دن مجلس يرا دو سامر يون خان خصوصيات حسين شافت عاشورا قا علم چ عاشورا يرا دو خان سبت سيد الشهداء جاپے ما يكتي اجر الثواب به حساب قا علم چ بارن ذکر سون همت حسين شافت مصیبت مسلم چی حساب اجر الثواب يون قاملا واحد رسل دون ذكر بيامت دون جدنا نشوف زيارة سيد الشهداء لاك حج برابر انذر كسل يوسف حديث ممكن هزار حج لاك حج تكثر منكو ذكر سون سيدو دون كان خصوصيات نشدان ما حسين في أفهم مدفن کو كربلاء دنيا لموزن كربلاء شيء حساب عظمت نشان نشوكت شيء عظيم مدفن شيء ملسك انذر بيبون حسين حرمنو كقتل بيونسكان سبيايبو دو اختيار قاعد مشي حرم كل دي حساب ذكر سون فهمت دون جدا نشوف حسين في حقه تربت والشفاء قرار تنصر خداي سبحانه بوسي مظهر الوهيات من امير المؤمنين قبر مطهر اگر ذره خاك قبر مولا امير المؤمنين الشفاء من تاسبان سر دوست نارك حرام ان دونوں تو پیغمبر قبر جو ما بقى علم لیکن حسين قبر مطهر ده تربت کو ده خاك شفاء انذر كسرموت ندون شو الشفاء له حسين التربات حسين التربات بقى اگر نه جس سجدگاه هنارك سب دن پر روشن بس نم دن پر تره خدف العمل کو یار کردره معصوم سے کسل کو حساب کسل کو وجون گاما ودون شوف اجابه الدعاء تحت قبته حسين جاب قبته ده دسك الدعاء ضرور قبول کو ذرے کسل کو جو نہ تو علماء بخشیسی سان کسل حسين ماتم بيت ماتم سلوسم زير قبة حسين إنذر كسل جمال محفل زان دي حسابين ماني أسه حسابه نسل أئمة حسين الشدان إمام حسن الشدان من دكان خصوصيات شكل دون شدان شكو شكو سنم صلوات الله على الحسين وأهل بيته ولعنة الله على قتلة الحسين وأعدائه جزء سنالك إكلاك درجة إكلاك حسنة إكلاك گناه ختم بدر قسم امام صادق شخصي انداز بالقسم شو تو زنه جال جمله ضربه إكلاك درجة بلند إكلاك حسنة إكلاك گناه محو الله أكبر يدي حسابه دور زنه نشوفه شفاعة سيد الشهداء جاب شفاعته قا أي مكنا برابر مت حسين شفاعته قام على كيوته حديث قال تونس جو قيام الله صف تمام بندگان الهی صف ننا سو صف دین صف چیپو تمام ای مگم شفاعت بهشتی ننانوی صف بو حسین شفاعت بهشتی بوده يدي حسابه ذكر سونسير دون چیپو بهشتی ازگود گپین باب چیپ ازگود باب الحسين درفان لخصوم من تحت تخصيص دوكان حسيني خصوصيات نشدان إن دون چیپو زيارة لفنكان لخص أنزلنام ترمنتو كعمر بو حساب يعمل له فريق فرطانسيا دوكان خصوصيات نشدان إن دون چیپو حسين شخص 40 رائع مجلمت وغيرها چیزات ممنوع صفات ممنوع
अजीजान तुम हुसैन पैगंबर के कसलतो मुताबिक इन्नल हुसैन मिसबाहुल खुदा व सफीनतुन नजात हुसैन किश्ती नजात हिदायत और तिन किश्ती नजात दी किश्ती नजात पेनो इंशाअल्लाह मदन गामा देख जमा से हुसैन मोहब्बत व गलू इल्म मासूमीन गलू से बरकल्ला इंशाअल्लाह बेहस्ती वे तौफीक वायत इंशाअल्लाह लेकिन शर्त को दी हुसैन किश्ती वायत पर अहलियत जरूरत है शराइत जरूरत है काबिलियत जरूरत है काबिलियत पे यानी से पैदा भी हुसैन किश्ती दाखिल वायत पर काबिलियत बस द काबिलियत पे यानी मलिकों की जरूरत है अहलियत को बस द अहलियत पे यानी पैदा भी की जरूरत है द अहलियत को द काबिलियत को चीज से कोई वाजिबात पाबंद हराम गामिश तलक लेन तुहना काबिल को वो हुसैन किश्ती नो वालिद को वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू जज़ाकल्लाह। नौजवान आलिम दीन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लामा शेख बशीर बेहस्ती है कुसीर ज़बरदस्त अल्लाह पुरे संदो तो जो सेरी अनचन शर्दे नसी शेर शाही कसमान शुएब नजारत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुनने के सर में शुएब सबर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु मेरे लिए कुरान से मिजाज मिलता है मेरे लिए कुरान से मिजाज मिलता है tuhmet rila duk binne Ali Rovzeli Mahmud